अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मेरा नाम बिलाल अब्बासी है। नाज़रीन, इमरान खान साहब के बारे में कहा है उनके वकला ने कि उनको स्लो पॉइजनिंग दी जा रही है, उनकी तबीयत नासाज है। रात गई भी ये खबर ने गर्दिश किया कि इमरान खान साहब का मेडिकल चेकअप हुआ है, उनका ब्लड प्रेशर का कोई मसला है। मेरे साथ मौजूद हैं इमरान खान साहब के अटॉर्नी हैं, उनकी लीगल टीम का अहम मेंबर हैं, वकील हैं नईम हैदर पंजोता साहब। पंजोता साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। स्लो पॉइजनिंग दी जा सकती है और दी गई है, क्या है इसमें बताइएगा, रियलिटी क्या है सर? देखें, रियलिटी जो है इसके पीछे मामला क्या है वो ये है कि इमरान खान साहब के ऊपर आपने देखा वजीराबाद में हमला करवाया गया, किया गया। आपने देखा कि जब जुडिशल कम्प्लेक्स वो पेश हुए वहाँ पर हमला हुआ। आपने देखा हेलीकॉप्टर उनका किस तरह से ख़राब हुआ। आपने देखा कि सलमान रश्दी वाला जो मामला था, वकील वाला, वो बाकायदा तौर पर एक मजहबी अटैक करके एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और मजहबी आड़ में चाहते थे कि वहाँ पर उनके ऊपर अटैक हो। तो ये सारी चीज़ें अगर जोड़ी जाएं तो इमरान खान साहब इस वक्त किस की कस्टडी में हैं? उनकी कस्टडी में हैं जिन्होंने केसेस बनाए हैं, जो अभी केसेस बना रहे हैं, जो अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस और सिलसिला करवा रहे हैं और लोगों को उसी तरह से अगवा गिरफ्तारियां जारी हैं। तो जब उनकी कस्टडी में है तो हमेशा हमने अपने खदशात जाहिर किए हैं कि स्लो फूड पॉइजनिंग का जो प्रोसेस है वो किया जाता है और हमें खदशात हैं उनकी कस्टडी में। हमें कोई यकीन नहीं है कि वो उनको जहर दें और इसके ऊपर बड़े वाज़ह कंसर्न्स हमेशा पहले शो हमने किए हैं। हमने उस हवाले से पटिशन भी दायर की थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जो अभी तक पेंडिंग है। पहली वाली पटिशन के ऊपर फैसला नहीं हुआ था, इस हवाले से वाज़ह डायरेक्शन नहीं हुई थी, लेकिन अदालत ने दौरान समाअत ये ज़रूर कहा था कि अगर उन्हें कुछ होता है तो जेल इंतज़ामिया और जितने लोग कंसर्न्स हैं वो सारे ज़िम्मेदार होंगे। तो खैर, उस हवाले से वकील साहब ने जो स्टेटमेंट दी थी, पहले स्टेटमेंट ये आई थी, उन्होंने ये कहा था कि उनको दी जा रही है। बाद में उनकी फिर उस स्टेटमेंट की तरदीद उन्होंने की है। तो मैं ये समझता हूं कि जब तरदीद कर दी गई है तो फिर बात जो है वो खदशात की हद नहीं तक। साहब, ये क्लियर कीजिएगा मुझे और मुझ समेत बहुत लोगों को इस बात का कंसर्न है, क्या दी जा चुकी है या दी जा सकती है? जब दी जाए तो उसके बॉडी पर असरात होते हैं, बॉडी डेल होना शुरू हो जाती है, कमजोरी महसूस होती है। इस हवाले से ये सवाल कंफर्म कीजिएगा सर। देखें, रिसेंटली जो डॉक्टर साहब मिले हैं ना, उन्होंने पूरा उनको चेक किया है और उन्होंने बताया कि खान साहब ठीक हैं। और रिसेंट उनकी कब मुलाकात हुई है? ये कोई हफ्ता 10 दिन पहले। नंबर 2, दोबारा भी डॉक्टर की मुलाकात होगी। नंबर 3, टीम की भी दोबारा मुलाकात होगी ये कल जुमरात को। मजीद जो है इस स्टेटमेंट के हवाले से कि क्या वो बात किस तरह से वो कही गई थी, मजीद क्लियर हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि मजीद क्लैरिटी उस स्टेटमेंट में आ जाए, मजीद आ जाएगा। लेकिन बाजवा साहब ने जब खुद मेरा ख्याल में कर दिया है तो फिर सवालात बनते नहीं है। लेकिन हम उनकी हिफाजत की हमें बड़ी फिक्र है और हम इसको बाजवा साहब का नाम क्लियर कीजिएगा, कौन से बाजवा साहब? आफ्ताब बाजवा साहब जी। मुझे ये बताइएगा कि रात गए ट्विटर पर खबर ने गर्दिश किया, कोई मेन स्ट्रीम मीडिया पर भी चली कि खान साहब की तबीयत नासाज है, उनके ब्लड प्रेशर का इशू है। इस हवाले से आपके पास क्या इतलात है सर? मेरे पास इतलात ये हैं कि मेरी बात हुई है जेल अथॉरिटी से और उन्होंने कहा है कि ऐसी कोई सिचुएशन नहीं है, ऐसा कुछ नहीं हुआ। तो अब मजीद जो है खान साहब से बात करके मजीद तस्दीक होगी कि क्या उनकी तबीयत जो है ख़राब हुई थी, यानी कि 2 दिन पहले। अगर हम कल मुलाकात होती, कल वैसे डे है वकीलों के हवाले से, हो सकता है मैं भी जाऊँ, तो वो उनसे पूछा जाएगा कि उनकी तबीयत। अदरवाइज जेल अथॉरिटीज़ ने ये कहा है कि ऐसा कुछ नहीं है, ये गलत खबर चलाई गई है। नहीं साहब, कहा जा रहा है, खबरें गर्दिश कर रही हैं, क्योंकि आप मुस्तनद ज़राए हैं, आपकी खान साहब से 12 मुलाकातें होती है। कहा जा रहा है खान साहब का जो रंग है वो पीला पड़ रहा है। उनकी जो मिसेज हैं उन्होंने कहा है कि उनकी जो बॉडी है वो कमज़ोर हो रही है। इस हवाले से क्या आपने देखा? खान साहब कमज़ोर हो रहे हैं, उनकी बॉडी डल हो रही है, क्या है सर? क्योंकि 2.5 महीने हो चुके हैं उनको जेल में। देखें, इसके ऊपर बड़ी वाज़ह तौर पर उनकी जो बहन है उनकी तरफ से स्टेटमेंट भी आई है। मेरा ख्याल में बीबी की साहिबा की स्टेटमेंट मेरी नज़र से नहीं गुजरी, लेकिन उनकी बहनों ने वो स्टेटमेंट दी है, स्पेशली अलीमा बाजी ने। उन्होंने ये कहा है बड़ा वाज़ह तौर पर कि देखें, वकील तो ये समझते हैं कि अगर थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ता है तो ये समझेगा कि शायद जो है वो कमज़ोर। हम ये समझते हैं कि सेहत है, क्योंकि उनका वेट जो है वो ज़्यादा हुआ था, थोड़ा बहुत फ़र्क आया है, तो वो हम तो उसको सेहत में लेते हैं। दूसरे नंबर पर जब डॉक्टर ने चेक कर लिया कि वो फिजिकली बिल्कुल ठीक है, उनकी हेल्थ ठीक है, हर तरह की कोई किसी किस्म की परेशानी नहीं है, वजन कम हुआ है खान साहब? डॉक्टर साहब ने जो बात बताई है ना, जब देखें मैंने कोई वहां पर वेट वाला पैमाना नहीं रखा होगा, ठीक है, लेकिन जो डॉक्टर साहब ने बताया, उन्होंने कहा है कि बिल्कुल फिजिकली वो ठीक हैं। अगर एक्सरसाइज करके
किलो 2 किलो अगर उनका वजन कम हुआ है तो डॉक्टर साहब ने जब चेक कर लिया है तो फिर मेरा ख्याल में कोई सवाल बनता नहीं है। आप मुतमईन हैं अडियाला जेल में खान साहब फिट थे ज़्यादा या अटक जेल में, यानी कि उनकी ज़िंदगी के हवाले से पूछ रहा हूँ। देखें, अगर ये सवाल है ना जी, तो मैं तो ये समझता हूँ कि 1 मिनट भी इमरान खान साहब को किसी जेल में, चाहे अटक हो अडियाला जेल में, नहीं रखना चाहिए, क्योंकि उनके ऊपर कोई केस नहीं है। सिर्फ उनका कसूर ये है कि उन्होंने अमेरिका को एब्सोल्युटली नॉट कहा था, उसके ऊपर उन्हें अंदर डाला गया, उसके ऊपर नो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो है किया गया। एक दिन साइफर आता है, दूसरे दिन वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हो जाता है। सर पंजोदा साहब, आप वकील हैं, देखें ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के जो जज थे, स्पेशल कोर्ट बनी, उन्होंने आपकी जमानत रिजेक्ट कर दी कि आपने सियासी मकासद के लिए उस साइफर को इस्तेमाल किया। मुअज़्ज़ज़ अदालत है इस्लामाबाद हाई कोर्ट की, फेडरल की, उसने आपकी जमानत रिजेक्ट कर दी, रिफ्यूज़ कर दिया कि नहीं जी, खान साहब ने ये इस सलामती कौंसल को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की और उन्होंने सियासी मकसद के लिए इस्तेमाल किया साइफर को। आप कहते हैं साजिश हुई? देखें, पहली बात तो ये है कि बड़ा ये सीक्रेट तरीके से ये ट्रायल चलाया जा रहा है, जिसमें तमाम जो लीगल प्रोसीडिंग्स हैं वो अडॉप्ट नहीं की जा रही, जो कानून है वो फॉलो नहीं किया जा रहा, और बंद कमरे के अंदर इस तरह से समात करके डे टू डे चला कर के 2 दिन 3 दिन बाद वो डेट रखी जाती है, और फर्द जुर्म के लिए जो रिक्वायरमेंट होती हैं वो नहीं पूरी की जाती। कॉपियाँ तकसीम करने के हवाले से जो कानून है वो नहीं फॉलो किया जाता, और ज़बरदस्ती कॉपियाँ थमाई जाती हैं। सारा प्रोसेस ही हम देख रहे हैं। गवाह जिस तरह से उनको बंदूक की नोक के ऊपर वहाँ पर लाया गया है, तो उसकी क्या क्रेडिबिलिटी रह जाएगी कि जब वहाँ पर मीडिया की एक्सेस नहीं है, गवाह कैसे गवाही दे रहे हैं, क्या स्टेटमेंट्स हो रही हैं, जज साहब किस अंदाज से उस ट्रायल को लेकर चला रहे हैं। बेसिकली तो ये जो बाकायदा तौर पर नोटिफिकेशन के जरिए, लॉ मिनिस्ट्री के नोटिफिकेशन के जरिए अदालत कंस्टिट्यूट की गई, उसको हमने चैलेंज किए हुए, तो पहले मेरा ख्याल में वो फैसला जाना चाहिए था। बेल के ऊपर फैसला भी बड़ा लेट आया है, क्वैशमेंट के ऊपर भी फैसला बड़ा लेट आया है। सुप्रीम कोर्ट से हम इसलिए रजू कर रहे हैं कि नीचे दोनों जगहों के ऊपर जो जमानतें खारिज हुई उसमें कोई लीगल जस्टिफिकेशन नहीं थी। इमरान खान साहब के ऊपर ये मुकदमा दर्ज करना हमारे लिए बहसीयत कौम एक बेइज्जती वाली बात है कि एक तो बाहर से हमें धमकी मिलती है, दूसरा हम हुकूमत गिरा देते हैं। अच्छा, फिर उस धमकी के हवाले से बाकायदा तौर पर डी मार्च किया जाता है। नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की 2 मीटिंग्स होती हैं, एक खान साहब हेड करते हैं और एक शहबाज शरीफ साहब करते हैं, और वो जब वो हेड करते हैं तो उस वक्त भी डी मार्च किया जाता है। हमेशा मोहब्बत की बात के ऊपर तो कभी डी मार्च नहीं हुआ। तो इट्स मीन ये बात एडमिट कर ली गई कि बाहर से धमकी मिली और उसे हुकूमत गिरा दी गई। अब इल्ज़ाम ये है कि उन्होंने साइफर को रद्दोबदल किया। अगर इल्ज़ाम ये है कि उन्होंने रद्दोबदल किया, जो कि ये इल्ज़ाम लगाते हैं, झूठा लगाते हैं, तो फिर बात ही खत्म हो, फिर तो केस ही खत्म हो गया। नईम साहब, आप अडियाला जेल में जाते हैं तारीख पर या खान साहब से मिलने के लिए, आपको कापी पेंसिल लेकर जाने की इजाजत नहीं है। व्हाट, क्या रीजन है इसके बिहाइंड? देखें, बड़ा अहम सवाल आपने किया है। एक तो दहशत गर्दों की तरह हमारी बार बार तलाशी ली जाती है, और पैंट हो, शर्ट हो, अंदर से जनाब वो जेबें चेक करते हैं कि कोई पेन पेंसिल ना लेकर जाए। क्लाइंट और वकील आपस में जब बात करते हैं तो उन्होंने कन्वर्सेशन अपनी नोट भी करनी होती है, नोट बनाने होते हैं, कुछ सवाल लेने होते हैं, कुछ बात उनको बतानी होती है कि ये इस तरह से केस चल रहा है, ये प्रोसीडिंग्स हैं, ये केसेस हैं। 200 के करीब आपने केसेस बनाए हुए हैं। कलम और पेपर के ऊपर भी पाबंदी। वो कहते हैं जी आप नहीं ले जा सकते। वजह क्या? सिर्फ शायद उनको ये डर लगता है कि ये बाहर जाएंगे और फिर खान साहब के हवाले से कोई ऐसी बात करेंगे, तो वो तो जुबानी भी हो रही है। लेकिन अगर लीगल प्रोसेस के अंदर हमें रिक्वायरमेंट, सब मुझे समझ नहीं आ रही। आप वकील हैं सर, पेंसिल ले जाने पर कौन सी कबाहत है, और कागज ले जाने से कौन सा कोई ऐसा एक्ट हो जाएगा जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी हो जाएगी? सर बताइएगा इस हवाले से। देखें अब्बासी साहब, मैं पहले भी गुजारिश कर रहा हूं कि इस केस के अंदर जितनी प्रोसीडिंग्स की जा रही हैं वो बिल्कुल गैर कानूनी तरीके से ये ट्रायल चलाया जा रहा है। वजारत कानून जो है वो जिस तरह से उन्होंने नोटिफिकेशन निकाला, उनके पास अथॉरिटी नहीं है। और ये अगर पूरे पाकिस्तान के अंदर जितनी अदालतें हैं, तमाम अदालतों को ही लॉ मिनिस्ट्री बैठकर नोटिफिकेशन निकाल दे कि ये आज से ये मुकदमा सुनेगा, और आज से फिर मेरा ख्याल में ये दूसरी जो अदालतें हैं जहाँ पर चीफ जस्टिस और सारी एक करार की है, वो फिर ख़त्म कर देना चाहिए और फिर उनको इख्तियार दे देना चाहिए। अगर उसमें भी अदालत कंस्टिट्यूट करनी है तो बाकायदा फेडरल गवर्नमेंट का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया, और उसका मतलब क्या है कि कैबिनेट से क्या मंजूरी हुई है इस अदालत को कंस्टिट्यूट करने के लिए? ये तो एंटी टेररिज्म कोर्ट के जज हैं ना जी, ये तो अदालत कंस्टिट्यूट ही नहीं की जा सकती थी। और फिर उसका हर ट्रायल के अंदर हर जो है वो प्रोसीडिंग की जो समात है, हर पहलू जो है, हर जो वहाँ पर समात होती है और जो कार्रवाई चलाई जा रही है, हर एक बात जो है
وہ بالکل غیر قانونی ہے، اور جب وہ فیصلہ آئے گا اسلام آباد ہائی کورٹ سے تو تمام پروسیڈنگز جو ہیں وہ ریورٹ ہو جائیں گی، وہ واپس چلی جائیں گی، وہاں سے شروع ہوگا جہاں سے سٹارٹ ہوا تھا. تو پھر اگر وہاں سے سٹارٹ پھر شارٹ اینڈ سویٹ اور مناسب فیصلہ آیا تو پھر دوسرے دن خان صاحب کے ساتھ کیا ہوا تھا آپ کو پتہ ہے نا؟ پہلے بھی معزز عدالت نے جو فیصلہ دیا تھا صبح عمران خان صاحب پر کے خلاف فیصلہ آ گیا اور ود ان 12 منٹ ان کو گرفتار بھی کر لیا تھا سر. دیکھیں میں وہی گزارش کر رہا ہوں کہ جو پہلے معاملہ ڈیسائیڈ کرنا، قانونی نقطہ ڈیسائیڈ کرنا ضروری ہے، وہ پہلے کیا جائے. کہ ایک ہر روز وہاں پر گواہ جا رہے ہیں جی، لیگل ٹیم جا رہی ہے جی، ہر روز وہاں پر ٹرائل چل رہا ہے، تو پہلے یہ ڈیسائیڈ ہو جائے کہ یہ کیا یہ عدالت چلا بھی سکتی ہے یا نہیں، پھر آگے ٹرائل چلایا جانا چاہیے تھا. لیکن یہاں پر کیا ہے کہ وہاں سپیڈ ہے، اوپر والے جو بیل والے معاملات ہیں یا کویشمنٹ والا یا یہ درخواستیں وہ ڈیلے ہیں جیسے کہ دوسری درخواستیں ہیں. تو بڑی حیرانگی کی بات ہے ہمارے لیے. سپریم کورٹ آف پاکستان میں جا رہے ہیں آپ، جو ہائی کورٹ سے خان صاحب کی ضمانت نہیں ہو سکی، اور اگر آپ کو سپریم کورٹ ریلیف نہیں دیتا تو خان صاحب لانگ ٹرم کے لیے اندر ہیں پھر؟ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ عدالتوں کو ان کے اوپر ذمہ داری آتی ہے، ان کے اوپر یہ بھار ہے، یہ اس وقت امتحان ہے، اور وہ فوراً اس امتحان میں پاس ہوں اور کھڑے ہو جائیں اور فیصلے دیں، کھل کے فیصلے دیں. کیونکہ یہ ہمارے لیے بحیثیت قوم ایک مقدمہ جو ہے ہمارے لیے ایک جو ہے نا باعث بےزتی، ایک لعنت کی طرح ہے جو ہم نے اپنے وزیر اعظم کو اندر ڈال دی اس مقدمے کے اندر. اور اسی بات کے اوپر پوری دنیا میں دیکھیں نا آج یہ مقدمہ چل رہا ہے. کیا وہ بات یہ کہنا کہ اس سائفر کے حوالے سے دنیا کو عمران خان نے بتایا تو ہماری جو بےزتی ہوئی ہے، جگ ہسائی ہوئی ہے پوری دنیا میں ہماری ہوئی ہے کہ دیکھیں جی وزیر اعظم نے، جو کہ اس کا حق تھا، جو کہ اس کے حلف میں لکھا ہے کہ وہ بتا سکتا ہے، کہ وہ بتایا. اور ہماری کیا ہر روز یہ بات جو چل رہی ہے، ہر روز جو کیس میڈیا کے اوپر ڈسکس ہو رہا ہے، ٹرائل چلایا جا رہا ہے، بیل خارج کی جا رہی ہے، ان کو اندر رکھا جا رہا ہے، پریس کانفرنس کی جا رہی ہیں، اس کے اوپر جگ ہسائی نہیں ہو رہی. اور بات یہ ہے کہ اگر باہر سے کوئی ٹینک لے کے آ جائے آپ کے ملک کے اوپر حملہ کرنے کو، وزیر اعظم اپنے لوگوں کو یہ بھی نہ بتائے کہ ٹینک آ گئے اور حملہ ہونے لگا، تو یہ تو اسی طرح کا معاملہ تھا کہ باہر سے دھمکی ملی آپ کی حکومت گرا دی جائے، اگر آپ گرائیں گے تو آپ کو جو ہے معاف کر دیا جائے گا، اور اگر آپ نہیں گرائیں گے تو پھر آپ اپنے نتائج بھگتیں. تو پھر یہ کیوں مطلب ایسے 25 کروڑ عوام کا جو ہے وہ وزیر اعظم منتخب کردہ ایک نمائندہ ہے، اور اگر آپ اس کو ایک اتنی بڑی جو ایٹمی طاقت اور اتنا ہی بڑی عوام کے ملک کو، اگر اس کے وزیر اعظم کو آپ فوراً یوں ایک میسج کے ذریعے، جو کہ ایک ڈونلڈ وہاں پر وہ سیکٹری ہیں انہوں نے بھیجا ہے، اس کے ذریعے جو ہے آپ اپنے وزیر اعظم کو چلتا کر دیتے ہیں، تو پھر یہی ہوگا. آج آپ دیکھ لیں کہ فلسطین میں باقاعدہ طور پر کھل کے امریکہ امداد کر رہا ہے، لیکن ہم سے تو کوئی امداد اس طرح سے نہیں. اسرائیل میں مجھے نعیم صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کی امیدیں سپریم کورٹ آف پاکستان سے ہیں، اگر ضمانت نہیں ہوتی تو پھر تو لانگ ٹرم کے لیے خان صاحب اندر ہیں. یہ بتائیں سائفر کیس میں جیسے ٹرائل ہو رہا ہے، اب جرا بھی ہوگی گواہان پر 7 تاریخ کو، تو دیکھ تو یہی رہا ہے کہ خان صاحب کو الیکشن سے قبل جنوری کے درمیان میں یا اینڈ میں سزا ہو جائے گی، اور آپ اس بات کا اندیشہ ظاہر بھی کر چکے ہیں کہ 14 سال کی سزا ہو سکتی ہے. خیر ایف آئی اے کے پروسیکیوٹر تو کہتے ہیں جی ڈیتھ سینٹنس ہو سکتی ہے. دیکھیں اس وقت جو ہے نا جو جتنے لوگ یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ بھٹو کے ساتھ ایسا ہی ہوا. آپ دیکھیں کہ محترمہ بے نظیر بھٹو ان کو بھی اسی طرح شہید کیا گیا. آپ لیاقت علی خان کو دیکھیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایف آئی اے کے پراسیکیوٹر ہوں تو وہ بھی پاکستانی ہیں، کوئی غیر ملکی پراسیکیوٹر نہیں ہے، اور اس پاکستان کا حصہ ہیں. اور اگر ایک بندہ لا کرتا ہے اور لا کر کے وہ وکالت کا شعبہ جو ہے وہ اس میں پریکٹس شروع کرتا ہے، اتنی کتابیں پڑھنے کے بعد اگر اس کو اپنے ملک کے ساتھ محبت نہیں ہے نا، تو پھر میرا خیال میں اسے ریزائن کر دینا چاہیے. اور اگر وہ سارا کچھ پڑھ کے اور اس ملک کے اندر جو ہے پاکستان زندہ باد کر کے یہ ساری چیزیں کر رہا ہے، تو پھر میرا خیال میں عمران خان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ حق پہ ہے، وہ ایبسولوٹلی وہ کہتا ہے کہ ہم برابری پہ تعلقات چاہتے ہیں، ہم نہیں کہتے کہ ہم امریکہ ایسے کوئی حق میں کھڑا ہوگا. 2 عدالتوں نے تو آپ کی ضمانت ہی کینسل کر دی. سر مطمئن نہیں کر پا رہے آپ کے وکلا، یا کوئی اور وجہ ہے؟ پریشر سچویشن ایٹ دا مومنٹ ہے، کیا ہے؟ دیکھیں وکلاء نے مطمئن کیا کرنا ہے. عدالت کے سامنے جب مقدمہ جاتا ہے تو وہ واضح نظر آ رہا ہوتا ہے، اور عدالت کے سامنے یہ مقدمہ بھی گیا کہ باہر سے بیٹھے ہوئے بیل مل بھی جاتی ہے، اور جب فیصلہ رات کو اناؤنس ہوتا ہے اور یہ کہا جاتا ہے 31 تاریخ کو یہ فیصلہ اناؤنس کر کے اس میں لکھا جاتا ہے کہ یہ جو درخواستیں ہیں یہ غیر مؤثر ہیں، ان کی کوئی جو ہے وہ قانونی حیثیت نہیں ہے، اور ان کو یہ بالکل یعنی کہ آگے راستہ بھی بند کر دیا گیا کہ نیکسٹ جو ہے نواز شریف کی طرح
اس طرح کا پروٹوکول کسی کو دیا بھی نہیں جائے گا، نہ کوئی یہ اڈاپٹ کر سکے گا. اٹارنی کے ذریعے تو درخواست ہی دائر، جب درخواست نہیں ہو سکتی تھی دائر تو کیسے پروسیس کر کے وہ چیف کے پاس گئی؟ کیوں نہیں اعتراض لگایا رجسٹرار آفس نے؟ وہی رجسٹرار آفس آپ دیکھ لینا کہ وہی عملہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے اوپر پہنچ جاتا ہے، اور وہی عملہ جہاں پر عمران خان کو 9 مئی کو. تو یہ سسٹم چل رہا ہے. تو ایک طرف عمران خان کے جو اوپر مقدمات بنتے ہی نہیں ہیں، ان میں خان صاحب کی بیل ہی نہیں دی جا رہی، ان کو مسلسل جو ہے ان کے اوپر مقدمات جو ہیں وہ کبھی دیکھیں. اب جی آئی ٹی نے جو بیان دیا ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے. میں اس جی آئی ٹی کے سامنے پیش ہوا، جو وہاں پر خاتون ہیں آفیسر لاہور میں، جو انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے کہ عمران خان تعاون نہیں کر رہے. جب عمران خان صاحب پیش ہوئے ہیں ان کے سامنے، میں ساتھ تھا اور بھی وکلا تھے، اسد عمر صاحب بھی اس دن تھے، عمران خان نے ہر ایک سوال کا جواب دیا. اور عمران خان نے جب 3-4 سوال ان کے سامنے رکھے تو وہ پھر لاجواب ہو گئے، ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. جب تمام سوالوں کے جواب دے دیے ہیں تو پھر کون سا کوآپریشن جو ابھی تک نہیں ہو رہا؟ یہ میں صرف جو ہے عمران خان صاحب کے اوپر ایک کیچڑ اچھالا جا رہا ہے کہ وہ تعاون نہیں کر رہا ہے. عمران خان تو قانون کی بالادستی کے لیے فائٹ کر رہا ہے. اس کی 27 سال کی کیا سے اس کا پہلا بیان دیکھ لیں جب موومنٹ سٹارٹ ہوئی تھی، اور اب کا دیکھ لیں، اس کی ایک ہی بات ہوگی کہ ملک کے اندر قانون کی بالادستی میں. اس کے پہلے دن کے ایسٹس دیکھ لیں، اب کے دیکھ لیں، اور ان سب کے دیکھ لیں اشرافیہ کے، تو نظر آ جائے گا کہ ملک کے ساتھ محبت کس نے کی ہے، کون لالچ کے لیے سیاست میں آیا تھا اور کون ملک کو لوٹ رہا ہے. بہت بہت شکریہ. عمران خان صاحب کے وکیل نعیم حیدر پنجوتا میرے ساتھ موجود تھے. عمران خان کی جو طبیعت کی حوالے سے باتیں کی جا رہی تھی ان کے حوالے سے انہوں نے تفصیل سے بات کی. اپنے میزبان بلال عباسی کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان. لائیو کر دیتے